अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? मैं उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक हैं और अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व मान में होंगे। रमज़ान का दूसरा रोज़ा है आज और अल्लाह पाक के दुआ है कि अल्लाह पाक आपके रोज़े नमाज़ें अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। बहुत ही प्यारी स्टोरी लेके मैं हाज़िर हुआ हूँ आपके लिए। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। एक मियाँ और एक बीवी दोनों एक जंगल में रहते थे। बहुत गरीब थे और बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा कर रहे थे। तो खेतों में काम करते और बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा करते थे। एक दफ़ा वो आदमी खेतों में काम कर रहा था कि उसको एक जगह ऐसी लगी जहाँ इसमें कुछ दबा हुआ है। जब उसने हल छोड़ के वो जगह देखी तो उसको शक होगा कि मैं देखूं तो इसमें यकीनन कुछ होगा। उसने उसको जगह को खोदना शुरू कर दिया। वो तकरीबन 1-2 घंटे के बाद खोदता रहा। आखिर वो वहाँ तक पहुँच गया जहाँ तक उसकी तलाश थी। उसने देखा कि एक बर्तन है। वो बहुत खुश हुआ, शायद ये सोने का है। उसने 2-3 घंटे की मेहनत के बाद आखिर बर्तन तक पहुँच गया। उसने वो बर्तन निकाला और देखा खोल के। वो बहुत खुश था, खुशी की इंतहा नहीं थी उसकी कि उसमें सोना, चांदी, जवाहरात, अशरफियाँ थीं। बहुत खुश हुआ और सोचा कि बहुत लालची बादशाह है हमारे मुल्क का, कहीं वो छीन ना ले। उसको पता चला तो अगर मैं किसी और से भी इस सोने चांदी का जिक्र किया तो वो बादशाह तक ज़रूर पहुंचाएगा इस बात को। तो इसका क्या करूं, वो सोचता रहा। आखिर वो इस नतीजे तक पहुंचा, मैं इसको यहाँ ही छुपा देता हूँ और रात को इसको लेके जाऊंगा। उसने वो बर्तन वहाँ ही छुपाया और अपने घर चला गया। जब शाम को सब सो गए, अंधेरा हो गया, वो आराम से उठा, अपनी बीवी को भी नहीं बताया और उस बर्तन के पास आया। उसने खोदा उसको जगह को, वो बर्तन ले गया और अपनी बीवी को जगा कर कहा कि ये देखो, अल्लाह पाक ने हम पे करम किया है, हमारे खुशी के दिन आने शुरू हो गए हैं, खुशहाल दिन शुरू हो गए हमारे। उसकी बीवी भी बहुत खुश हुई और उसने बोला कि बादशाह को पता चला तो वो ज़रूर हमसे छीन लेगा या ले लेगा, इसको कहीं छुपा दे। उसने अपने सेहन में खोदना शुरू कर दिया गड्ढा और वहाँ छुपा दिया। कुछ अशरफियाँ और रख ली उसने, कुछ बाकी जो थी वो छुपा दी। तो उसकी बीवी सुबह पानी लेने औरतों के साथ चली गई और वो खेतों में चला गया। उसको खेतों में याद आया कि मैं अपनी बीवी के वो बता दिया है तो वो कहीं औरतों के साथ पानी लेने गई। अगर औरतों को बता दिया उसने तो ये बात फैलती फैलती बादशाह तक पहुंच जाएगी, तो हमारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। वो वहाँ खेतों से वापस घर आया और उसने सेहन को खोदा और गड्ढा खोद के बर्तन निकाला और घर के पास एक जगह को खोद कर वहाँ दोबारा दबा दिया और सेहन को वैसे ही कर दिया जैसे पहले था। वो दोबारा खेतों में चला गया। उसको यकीन था औरत बताएगी औरतों को, तो ये बात वाकई सच थी, उसने बता दिया था। तो वो औरतों ने बात पहुंचा दी बादशाह तक और बादशाह ने दोनों को हाज़िर कर लिया। जब वो खेतों में गया तो उसने वो जो अशरफियाँ दबाने से पहले निकाली थी बर्तन से वो बेची
اور بیچ کے پیسے لیے، اور کچھ مچھلی پکانے کے لیے کافی ساری مچھلیاں اور روٹیاں لے لی، اور اس نے اپنی بیوی کو زمانا شروع کر دیا۔ اس نے دیکھا کہ یہ کہاں تک میں اس کو آزماؤں، ذرا کہاں تک یہ جاتی ہے، کہاں تک یہ صبر کرتی ہے۔ اس نے روٹیاں درختوں پہ لٹکا دیں، اور جو مچھلیاں تھیں وہ جنگل میں تھوڑا دور دور کر کے پھیلا دی، اور بیوی کو بولا کہ چلاؤ ہم آج مچھلی پکڑنے جاتے ہیں۔ جب جنگل سے گزر رہے تھے تو بیوی نے بولا یہ جنگل میں مچھلیاں پڑی ہیں، اسے پکڑ کے اپنے ٹوکرے میں ڈال لی، اور تھوڑا سا آگے گئے تو ایک درخت پہ روٹیاں بھی نظر آئیں۔ تو عورت نے پوچھا اپنے میاں سے کہ یہ کیا ہے؟ تو اس نے بولا کل رات کو روٹیوں کی بارش اور مچھلیوں کی بارش ہوئی تھی، کچھ روٹیاں درختوں پہ لٹک گئی ہیں اور کچھ لوگ لے گئے ہیں، اور کچھ مچھلیاں یہ رہ گئی ہیں۔ اور مچھلیاں اور روٹیاں لے کے گھر آئے تو لوگوں کو ہر طرف پھیل گیا تھا کہ کسان کے گھر میں ایک برتن ہے سونے کا، جہاں سونا اور چاندی اس کو ملے ہیں۔ تو اس کو بادشاہ نے طلب کر لیا، بادشاہ نے بلا لیا۔ اس نے بولا کہ بتاؤ، بادشاہ کی بیٹ اور جو کسان کی جو بیوی تھی وہ سب سچ سچ بتا چکی تھی، اور جو کسان تھا اس نے بولا جی میری بیوی پاگل ہے، یہ جھوٹ بول رہی ہے۔ اس نے کسان کو ایک بار پھر بولا کہ میں تمہارا سر قلم کروا دوں گا، میں نے ایک حکم دیا تو تمہارا سر قلم ہو جائے گا، سچ سچ بتا دو۔ اس نے بولا جی آپ سپاہی بھیج کے ہمارا صحن میں یہ کہہ رہی ہے نا، اب ہمارے صحن میں دیکھ لو۔ اس نے سپاہی بھیجا اور صحن کو کھودنا شروع کر دیا، ایک طرف سے لے کے سارا صحن کھود دیا، لیکن کچھ نہ ملا۔ وہ سپاہی واپس آ گئے، واپس آ کے بولا بادشاہ کو جی وہاں تو واقعی کچھ نہیں ہے۔ تو اس نے بولا تم کہاں سے آ رہے ہو، تم گھر میں بھی نہیں تھے، میں نے سپاہی بھیجے تم کو گرفتار کرنے کے لیے۔ تو اس کی بیوی نے بولا ہم اس جنگل سے مچھلیاں لے کے آئے ہیں اور درخت سے روٹیاں لے کے آئے ہیں۔ بادشاہ مسکرایا اور بولا یہ تو واقعی پاگل ہے، جنگل میں مچھلیاں کہاں سے ہوتی ہیں؟ مچھلیاں دریا یا سمندر میں ہوتی ہیں، اور روٹیاں درختوں پہ کیسے آ گئیں؟ اس نے بولا جی میرے میاں نے کہا تھا کہ روٹیوں کی بارش ہوئی تھی کل۔ اس نے بولا یہ واقعی پاگل ہے، روٹیوں کی بھی بارش ہوتی ہے، مچھلیوں کی بھی بارش ہوتی ہے۔ اس نے بولا جی اس کو قید کر دو، یہ واقعی پاگل ہے، اور کسان کو بولا کہ آپ چلے جاؤ۔ کسان بہت خوش ہوا، گھر میں آ کے بولا کہ چلو وہ پاگل بیوی سے چھٹکارا ملا، اب خزانہ بھی میرے پاس ہے۔ اب اس نے ایک دوسری شادی کر دی، اور اس خزانے کو نکال کے خزانہ بیچ کے پیسے لیے اور اپنی زندگی خوشی خوشی بسر کرنے لگا۔ یہ تھی آج کی کہانی اور آج کا بلاگ۔ پسند آئے تو پلیز اس کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور ساتھ ہی اپنے میاں مرتضیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و نصر۔